क्या हो अगर मैं आपसे कहूं कि ज्यादा मेहनत करना हमेशा कामयाबी की निशानी नहीं होता? क्या हो अगर आपका दिमाग उस वक्त सबसे बेहतरीन फैसले करता हो जब आप कुछ भी नहीं कर रहे होते, और अगर दुनिया आपको हर लम्हा मसरूफ रहने का सबक दे रही है, लेकिन असल कामयाबी का राज कभी कभार रुक जाने में छुपा हो? तो आज की ये किताब आपकी बरसों पुरानी सोच को चैलेंज करने वाली है, लेकिन आखिर में आने वाला सबक शायद आपको अपने पूरे तर्ज़े जिंदगी पर दोबारा गौर करने पर मजबूर कर दे। इसलिए वीडियो आखिर तक जरूर देखें। आज हम बात कर रहे हैं ऑटो पायलट की, जिसे एंड्रयू स्मार्ट ने तहरीर किया। ये आम मोटिवेशनल किताबों से बिल्कुल मुख्तलिफ है, जहां तकरीबन हर किताब कहती है कि ज्यादा काम करो, ज्यादा दौड़ो, ज्यादा मसरूफ रहो। वहां ये किताब एक हैरान कुन सवाल पूछती है, अगर कामयाबी का राज हर वक्त काम करने में नहीं बल्कि कभी कभी कुछ ना करने में हो तो? यही मुनफरिद ख्याल इस किताब को दुनिया भर में मशहूर बनाता है। लेकिन असल हैरत अभी बाकी है। एंड्रयू स्मार्ट सिर्फ एक मुसन्निफ नहीं, बल्कि एक रिसर्च स्कॉलर और टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री से वाबस्ता शख्सियत है। उन्होंने बरसों तक ऐसी कंपनियों में काम किया जहां हर शख्स मसरूफ रहने को कामयाबी समझता था, लेकिन उन्होंने एक अजीब हकीकत देखी। सबसे ज्यादा मसरूफ लोग जरूरी नहीं कि सबसे ज्यादा ज़हीन फैसले भी कर रहे हों, बल्कि कई बार वो लोग ज्यादा तख्लीकी साबित होते थे, जो खुद को सोचने, खामोश रहने और दिमाग को आज़ाद छोड़ने का वक्त देते थे। इसी मुशाहिदे ने उन्हें ये किताब लिखने पर मजबूर किया। लेकिन सवाल ये है, आखिर दिमाग में ऐसा क्या होता है जब हम कुछ नहीं कर रहे होते? हम में से ज्यादातर लोग सुबह से शाम तक मसरूफ रहते हैं। ईमेल, फोन, सोशल मीडिया, मीटिंग्स, छोटे छोटे काम, और दिन के आखिर में हमें लगता है कि हमने बहुत मेहनत की। लेकिन क्या वाकई हमने कोई अहम पेशरफ्त की? एंड्रयू स्मार्ट कहते हैं, मसरूफ रहना सिर्फ एक एहसास है। असल सवाल यह है कि क्या आप सही सिमत में जा रहे हैं? जरा एक गाड़ी का तसव्वुर करें। अगर वो 180 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गलत रास्ते पर जा रही हो, तो क्या वो जल्द मंजिल पर पहुंच जाएगी? बिल्कुल नहीं। इसी तरह अगर इंसान पूरा दिन मसरूफ रहे लेकिन अहम काम ना करे, तो उसकी रफ्तार इसके किसी काम नहीं आएगी। लेकिन यहां एक ऐसी गलती होती है जो अक्सर लोग कभी महसूस ही नहीं करते। फर्ज करें 2 तालिब इल्म हैं। पहला रोजाना 12 घंटे किताबों के सामने बैठता है, दूसरा सिर्फ 4 घंटे पढ़ता है, लेकिन मुकम्मल तवज्जो के साथ। इम्तिहान में अक्सर बेहतर नतीजा किसका आता है? जो फोकस के साथ पढ़ता है, क्योंकि दिमाग सिर्फ वक्त नहीं देखता, वो मेयार देखता है। और यही वो मकाम है जहां ज्यादातर लोग नाकाम हो जाते हैं। हमें बचपन से यही सिखाया जाता है कि फजूल मत बैठो, कुछ ना कुछ करते रहो, वक्त ज़ाया मत करो। लेकिन जदीद न्यूरोसाइंस कुछ और कहती है। जब आप खामोश बैठते हैं, चलते हैं, पार्क में सैर करते हैं या खिड़की से बाहर देखते हैं, तो दिमाग बंद नहीं होता, बल्कि एक खास निज़ाम मुतहर्रिक हो जाता है, जिसे साइंसदान डिफ़ॉल्ट मोड नेटवर्क कहते हैं। यही वो वक्त होता है जब दिमाग पुरानी मालूमात को जोड़ता है, नए ख्यालात पैदा करता है और पेचीदा मसाइल के हल तलाश करता है। क्या आपने कभी नहाते हुए या वॉक करते हुए अचानक कोई बेहतरीन ख्याल महसूस किया है? ये इत्तफाक नहीं, ये आपके दिमाग का कुदरती निज़ाम है। लेकिन असल राज अभी बाकी है। दुनिया के कई साइंसदान, मुसन्निफ और कारोबारी अफराद रोज़ाना वॉक ज़रूर करते हैं। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि बेहतरीन ख्यालात अक्सर कंप्यूटर के सामने नहीं, बल्कि खामोश लम्हों में पैदा होते हैं। लेकिन सवाल ये है, अगर आराम इतना ज़रूरी है, तो फिर आज की दुनिया हमें हर वक्त मसरूफ़ रहने पर क्यों मजबूर करती है? मुसन्निफ कहते हैं, क्योंकि मसरूफ़ रहना हमें अहम महसूस करवाता है।
अगर कोई पूछे कैसे हो तो अक्सर लोग जवाब देते हैं बहुत मसरूफ हूं, जैसे मसरूफ होना ही कामयाबी का सबूत हो। लेकिन हकीकत यह है, कई बार मसरूफ रहना सिर्फ इसलिए होता है कि हमें खामोश बैठकर अपनी जिंदगी के बड़े सवालों का सामना ना करना पड़े। हम खुद को छोटे छोटे कामों में इतना उलझा लेते हैं कि असल मकसद पर सोचने का वक्त ही नहीं बचता। और यही वो नुक्ता है जिसे एंड्रयू स्मार्ट पूरी किताब में बार बार समझाते हैं। लेकिन अभी किताब का सबसे ताकतवर ख्याल आना बाकी है। लेकिन यहां एक सवाल पैदा होता है, अगर वाकई कुछ देर रुक जाना इतना फायदेमंद है तो फिर दुनिया के बड़े साइंसदान, मौजिद और कामयाब लोग इस आदत को अपनी जिंदगी का हिस्सा क्यों बनाते हैं? एंड्रयू स्मार्ट कहते हैं कि तख्लीकी सलाहियत शोर में नहीं बल्कि खामोशी में जन्म लेती है। सोचिए, जब आप मुसलसल मोबाइल देख रहे हो, ईमेल्स का जवाब दे रहे हो या हर लम्हा किसी ना किसी काम में मसरूफ हो, तो आपके दिमाग को नए ख्यालात पैदा करने का वक्त ही कब मिलेगा? इसीलिए दुनिया के कई अजीम मौजिद रोजाना तन्हाई इख्तियार करते थे। आइजैक न्यूटन हो या एल्बर्ट आइंस्टाइन, उनके बहुत से बड़े ख्यालात खामोश लम्हों में सामने आए। लेकिन असल हैरत अभी बाकी है। फर्ज करें आप एक बिजनेस चला रहे हैं। पूरा दिन आप सिर्फ फोन कॉल्स, मैसेजेस और मीटिंग्स में गुजार देते हैं। रात को महसूस होता है कि आपने बहुत काम किया, लेकिन कारोबार आगे क्यों नहीं बढ़ा? क्योंकि आपने काम किया, लेकिन दरअसल आपने सोचने का वक्त नहीं निकाला था। मगर सोचा नहीं, और सोचने के लिए खामोश वक्त जरूरी है। यही वो फर्क है जो आम और गैर मामूली लोगों में होता है। आज की दुनिया हमें एक गलत पैगाम देती है, जितना ज्यादा काम करोगे उतने ही कामयाब बनोगे। लेकिन दिमाग एक मशीन नहीं। एंड्रयू स्मार्ट बताते हैं कि मुसलसल जहनी दबाव दिमाग की फैसला करने की सलाहियत को कमजोर कर देता है। इसे साइंस में डिसीजन फटीग कहा जाता है, यानी दिन भर छोटे छोटे फैसले करते करते आखिर में अहम फैसले गलत होने लगते हैं। और यही वो मकाम है जहां ज्यादातर लोग नाकाम हो जाते हैं। फर्ज करें एक तालिब इल्म सुबह से मुसलसल 8 घंटे पढ़ रहा है। इब्तिदा में उसकी रफ्तार बहुत अच्छी होती है, लेकिन चंद घंटों बाद वो एक ही सफ़हा कई बार पढ़ता है। क्यों? क्योंकि दिमाग थक चुका होता है। इसीलिए किताब कहती है सिर्फ मेहनत नहीं, समझदारी भी जरूरी है। लेकिन अगला सबक सब कुछ बदल देता है। हम जैसे ही 2 मिनट फारिग होते हैं, फौरन मोबाइल निकाल लेते हैं। सोशल मीडिया, वीडियोस, नोटिफिकेशन, चैट। हम अपने दिमाग को एक लम्हे के लिए भी खामोश नहीं रहने देते। एंड्रयू स्मार्ट कहते हैं यही हमारी सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि बोरियत के चंद लम्हे ही दिमाग को नए ख्यालात पैदा करने का मौका देते हैं। अगर आप हर खामोश लम्हा मोबाइल से भर देंगे तो आपका दिमाग सिर्फ मालूमात जमा करेगा, नए ख्यालात नहीं बनाएगा। लेकिन असल राज अभी बाकी है। आज सिर्फ 10 मिनट के लिए बगैर मोबाइल, बगैर मौसीकी, बगैर किसी गुफ्तगू के सिर्फ खामोश बैठकर अपने ख्यालात को देखें। मुमकिन है शुरू में बेचैनी महसूस हो। आपका दिमाग ऐसे सवालों के जवाब देना शुरू करेगा जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था। हमें लगता है कि अगर हम हर वक्त फोन उठाएंगे, हर पैगाम का फौरन जवाब देंगे, तो लोग हमें ज्यादा पसंद करेंगे। लेकिन किताब कहती है हर वक्त दस्तयाब रहने वाला इंसान अपनी जिंदगी के अहम कामों के लिए कभी दस्तयाब नहीं रहता। दुनिया के कई कामयाब लोग रोजाना कुछ घंटे ऐसे रखते हैं जहां ना फोन होता है, ना ईमेल, ना सोशल मीडिया, सिर्फ तख्लीक। लेकिन यहां एक ऐसा राज है जो लाखों लोगों की जिंदगी बदल सकता है। रोजाना सिर्फ 30 मिनट ऐसे रखें जहां कोई नोटिफिकेशन ना हो, कोई मोबाइल ना हो, सिर्फ आप
اور آپ کے خیالات ہوں۔ یہ 30 منٹ کئی گھنٹوں کی بے مقصد مصروفیت سے زیادہ قیمتی ثابت ہو سکتے ہیں۔ اینڈریو اسمارٹ کہتے ہیں، اگر آپ پوری رفتار سے غلط سمت میں جا رہے ہیں تو آپ صرف اپنی منزل سے مزید دور ہوتے جائیں گے۔ اسی لیے ہر چند دن بعد اپنی زندگی کو روک کر دیکھیں، میں کہاں جا رہا ہوں؟ کیا میری روزانہ کی مصروفیات میرے اصل مقصد سے جڑی ہوئی ہیں یا میں صرف عادتاً دوڑ رہا ہوں؟ یہ سوال چھوٹا ضرور ہے، لیکن اس کا جواب پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ ایک لکڑہارا مسلسل درخت کاٹ رہا تھا۔ کسی نے کہا، کچھ دیر رک کر اپنی کلہاڑی تیز کر لو۔ اس نے جواب دیا، میرے پاس وقت نہیں، میں بہت مصروف ہوں۔ آخر کار اس کی رفتار کم ہوتی گئی اور دوسرے لوگ اس سے آگے نکل گئے۔ مصنف کہتے ہیں، آرام کرنا وقت ضائع کرنا نہیں، بلکہ اپنی کلہاڑی تیز کرنا ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے، اگر خاموشی، آرام اور کچھ دیر کچھ نہ کرنا واقعی اتنا طاقتور ہے تو کیا ہمیں کام چھوڑ دینا چاہیے؟ کیا کامیابی صرف آرام کرنے سے مل جاتی ہے؟ یہی زیادہ تر لوگ اس کتاب کو غلط سمجھ لیتے ہیں، اور یہی وہ نقطہ ہے جو اینڈریو اسمارٹ سب سے زیادہ واضح کرنا چاہتے ہیں۔ مصنف کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ انسان کام چھوڑ دے، وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ ہر وقت کام کرتے رہنا دماغ کو کمزور کر دیتا ہے۔ اصل کامیابی اس توازن میں ہے جہاں آپ پوری توجہ سے کام بھی کریں اور دماغ کو آرام بھی دیں۔ سوچئے، اگر ایک تیر انداز مسلسل تیر چلاتا رہے اور کبھی کمان کو آرام نہ دے تو آخر کار کمان ٹوٹ جائے گی۔ انسانی دماغ بھی بالکل ایسا ہی ہے، لیکن اصل حیرت ابھی باقی ہے۔ فرض کریں ایک ڈاکٹر مسلسل 12 گھنٹے بغیر وقفے کے مریض دیکھ رہا ہے۔ ابتدا میں اس کے فیصلے درست ہوں گے، لیکن جیسے جیسے تھکن بڑھے گی، غلطیوں کے امکانات بھی بڑھتے جائیں گے۔ اسی لیے دنیا کے بہترین پیشہ ور افراد کام کے درمیان مختصر وقفے ضرور لیتے ہیں، بلکہ اعلیٰ کارکردگی کی حکمت عملی ہے۔ اینڈریو اسمارٹ کہتے ہیں، جس طرح جسم کو نیند کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح دماغ کو بھی آزاد وقت چاہیے۔ ایسا وقت جہاں کوئی ہدف نہ ہو، کوئی دباؤ نہ ہو، کوئی نوٹیفیکیشن نہ ہو، صرف آپ اور آپ کے خیالات۔ اسی وقت دماغ پرانی معلومات کو جوڑتا ہے، نئے خیالات پیدا کرتا ہے اور مستقبل کے لیے بہتر فیصلے تیار کرتا ہے۔ مگر اگلا نقطہ شاید آپ کو سب سے زیادہ حیران کرے۔ آج ہمارا دن موبائل سے شروع ہوتا ہے اور موبائل پر ہی ختم۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں کئی بار ٹیکنالوجی ہمیں استعمال کر رہی ہوتی ہے۔ ہر نوٹیفیکیشن، ہر آواز، ہر پیغام آپ کی توجہ کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ مصنف کہتے ہیں، اگر آپ اپنی توجہ پر قابو نہیں رکھتے تو کوئی اور ضرور رکھے گا۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں آج کے دور کا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے۔ ہر روز کم از کم 1 گھنٹہ موبائل کو خاموش کر دے، سوشل میڈیا بند کرے اور اپنے خیالات لکھیں۔ ممکن ہے یہی 1 گھنٹہ آپ کی زندگی کا سب سے قیمتی گھنٹہ بن جائے۔ لیکن ابھی ایک آخری سبق باقی ہے۔ اینڈریو اسمارٹ کے خیالات بہت متاثر کن ہیں، لیکن ہر شخص کے حالات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اگر کوئی شخص 2 نوکریاں کر رہا ہو یا بہت زیادہ مالی دباؤ میں ہو تو اس کے لیے روزانہ لمبا آرام نکالنا آسان نہیں ہوگا۔ اس لیے اس کتاب کو یوں سمجھنا بہتر ہے کہ یہ ہمیں توازن سکھاتی ہے۔ کام چھوڑنے کا مشورہ نہیں دیتی، یعنی محنت بھی کرے اور آرام بھی، لیکن سوچنے کے لیے وقت بھی نکالے۔ اگر آج کی پوری کتاب کو صرف چند جملوں میں سمجھنا ہو تو وہ یہ ہے، ہر وقت مصروف رہنا کامیابی نہیں، خاموشی دماغ کی طاقت ہے۔
بہترین خیالات اکثر سکون کے لمحوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ مسلسل دوڑنے کے بجائے کبھی کبھی رک کر راستہ دیکھنا ضروری ہے۔ ٹیکنالوجی پر قابو رکھیں، اسے اپنی زندگی پر قابو نہ پانے دیں۔ ذہنی سکون، توجہ اور تخلیقی سوچ ہی حقیقی کامیابی کی بنیاد ہے۔ ذرا ایک لمحے کے لیے اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں۔ آپ آخری بار کب بغیر موبائل کے خاموش بیٹھے تھے؟ کب آپ نے صرف اپنے خیالات کو سنا تھا؟ کب آپ نے اپنے آپ سے پوچھا تھا، میں آخر جا کہاں رہا ہوں؟ شاید اسی سوال کا جواب آپ کی پوری زندگی بدل دے۔ اینڈرو اسمارٹ ہمیں یہ نہیں سکھاتے کہ کم کام کرو، بلکہ وہ یہ سکھاتے ہیں کہ اپنے دماغ کو اتنا پرسکون بنا دو کہ وہ صحیح فیصلے خود کرنے لگے۔ اور یہی اصل آٹو پائلٹ ہے، جہاں آپ کی زندگی بے مقصد مصروفیت سے نکل کر سوچ سمجھ کر کیے گئے فیصلوں کی طرف بڑھتی ہے۔ اگر آج کی اس کتاب نے آپ کی سوچ میں ذرا سا بھی فرق پیدا کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں تاکہ زیادہ لوگ بھی اس طاقتور پیغام تک پہنچ سکیں۔ کمنٹ میں صرف ایک سوال کا جواب ضرور دیں۔ اگر آپ کو روزانہ صرف 30 منٹ مکمل سکون کے مل جائے تو آپ وہ وقت کس کام میں گزاریں گے؟ اور اگر آپ ایسی مزید عالمی شہرت یافتہ کتابوں کی آسان، دلچسپ اور زندگی بدل دینے والی اردو سمریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں، کیونکہ اگلی کتاب شاید وہ راز بتائے جس کا آپ برسوں سے انتظار کر رہے ہیں۔